अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 9 ता 15 सितंबर 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का सबसे अहम इवेंट जो है वो है 10 मुहर्रम। मुहर्रम का महीना चल रहा है, सबको मालूम है। और जब तक ये ज़िंदगी है इसी तरह के ये गम के महीने हैं, आते रहेंगे। लेकिन असल बात यह है कि इनका सबक क्या है, इनसे हमने हासिल क्या किया। बस यही आज का सवाल है कि इतनी बड़ी कुर्बानी, जिसको तारीख़ आलम की सबसे बड़ी कुर्बानी कहा जाता है, जिसका आगाज़ जनाब इस्माइल से शुरू हुआ और करबला तक आके उसका इख्तिताम हुआ, ये कुर्बानी हमें अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के बारे में आगाही देती है, हमारे जज्बात को पुश करती है, हमारी सोचों में बहुत सारी डायरेक्शन जो हमारी है उसको ठीक करने की कोशिश होती है। और ये मैं समझता हूँ कि सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, हर बनी नौ इंसान के लिए ये एक बहुत बड़ा सिंबॉलिक जो है वो है सारा सिलसिला कि अपने आप को किस तरह ठीक किया जा सकता है, अल्लाह को किस तरह राज़ी किया जा सकता है और उसकी खुशनुदी का हसूल किस तरह मुमकिन बनाया जा सकता है। और उसको जब आप अमली ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करेंगे तो यकीनन ये सारी कबाहतें जो आज फैली हुई हैं, सब सामने आ रही हैं, उनसे बआसानी छुटकारा मिल जाएगा। यही ज़मीन जो है ये बहुत ज़्यादा पीसफुल और जन्नत का टुकड़ा बन सकती है। इसके साथ दूसरा अहम इवेंट जो है वो है फुल मून, यानी 14वीं का चाँद हर महीने आता है। लेकिन ये चाँद हर बार अपने साथ कुछ ना कुछ लेके आता है। इसके असरात किस तरह से आते हैं, ये वो असरात नहीं है कि जी जब 14वीं का चाँद आता है तो समंदर का पानी ज़मीन पे आ जाता है, जी वो जो है बीज जो हैं फूटना शुरू हो जाते हैं, जो फल हैं उनमें रस पड़ना शुरू हो जाता है, ये ग्रोथ का सिंबॉलिक है। ऐसा नहीं, इसके अलावा भी बहुत कुछ है। और ये जो चाँद आ रहा है ये बहुत ज़्यादा, चूँकि इसके स्टार्ट में बहुत सारे क्रान आ रहे हैं, कुछ और पोजीशनें बाकी स्टार के साथ बन रही हैं, तो ये जो फुल मून आएगा ये आपके जज्बात को उभारेगा, बहुत ज़्यादा आपको हाइपर भी करेगा, गुस्सा भी चढ़ेगा, अपने आप में कमज़ोरी भी महसूस होगी, बड़ी बेचारगी लगेगी कि आप सोच क्या रहे हैं, करना क्या चाह रहे हैं, हो कुछ नहीं रहा। इसके साथ साथ जो आप गुस्से में, और वो जैसे कुछ चीज़ें चढ़ी हो, बंदा काम करता है, बहुत सारे एक्शन कर लेता है, तो उसके जो नुकसानात आएंगे सामने, उसके बारे में भी आपको ये अलार्म कर रहा है। और ये सिर्फ आपकी ज़ात तक नहीं है, ये सिर्फ आपके मोहल्ले शहर तक नहीं है, ये सिर्फ आपके मुल्क तक नहीं है। सराउंडिंग में आप देखिएगा, आप जहाँ भी हैं देखिएगा सराउंडिंग में आपके मुल्कों का हाल क्या चल रहा है, इंटरनेशनल साजिश क्या चल रही है। कभी लगेगा कि ये इस तरफ को चला गया हो, वो मारा मारी होगी, कभी लगेगा इधर गया, दुनिया का इख्तिताम हो रहा है। ये सारा कुछ चलता रहेगा अगले 2-3 महीने तक। ख़ास तौर पर 26 दिसंबर का जो ग्रहण आ रहा है उस तक तो ये चीज़ें सारी इसी तरह से डामाडोल होंगी, शेकी होंगी, कभी बिल्कुल पीक पे चली जाएंगी, लगेगा बस आज इख्तिताम हो गया शायद दुनिया का, लेकिन अगले ही लम्हे या कुछ देर के बाद नई सूरत हाल सामने आ जाएगी। तो इसके लिए आपको ज़हनी तौर पर तैयार रहना है। ऐसे ही अपने आप को परेशान नहीं करते रहना कि पता नहीं क्या हो जाएगा। ये यकीनन इसी तरह का है कि आपके अंदर मजमूई तौर पे जिनकी ज़िंदगी बड़ी पीसफुल चल रही थी, उनको अपने अंदर कमज़ोरी, नकाहत या बेचारगी का एहसास होगा कि वो कुछ कर नहीं पाएंगे। सारा टारगेट सामने होगा, हर चीज़ उन्होंने तय कर रखी होगी, लेकिन क्या होगा, कभी कोई बहाना बन जाएगा, कभी कोई बहाना बन जाएगा। तो इसलिए अपने आप को परेशान नहीं करना, अपने आप सब्र व तहम्मुल से काम लेना है, अपने आप को संभालना है। और इसके बारे में गाए बगाए जो भी अपडेट आएंगी, जो सूरत हाल आएगी, अगर कुछ ज़्यादा सिलसिला आ गया तो इंशाल्लाह उसके बारे में आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो इसके साथ ही नए आने वाले जो हज़रात हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये सब्सक्रिप्शन जो है वो करने के साथ साथ लाइक कर लें, बेल के आइकॉन को भी पुश कर लें। और मज़ीद अपने बारे में पढ़ने के लिए अपना दिन, महीना, साल, हफ्ता तो ये है, ये भी टेक्स्ट फॉर्म में वेबसाइट को विज़िट कीजिएगा astrohope.pk। और इसके साथ जाते जाते एक और ख़बर जो आपके लिए है कि वो है कि अगले साल 2020 यानी 2020 उसके बारे में जो रेगुलर हर साल किताब आ रही है मेरी, आपके सितारे, तो वो इंशाल्लाह
अगले महीने तक अक्टूबर में आ जाएगी बाज़ार में, और जो लोग, जो अफराद, जो साहबान इसके बारे में ज़ौक़ रखते हैं, समझना चाहते हैं, अपने आप को एक सीक्वल में रखना चाहते हैं अगले साल के लिए, वो रब्ता कर सकते हैं। अगर कोई उसमें प्रॉब्लम है, कोई मसला है, तो यकीनन उसके बारे में भी आपको कोई ना कोई रास्ता ज़रूर मिल जाएगा। तो इन सब बातों के साथ अब शुरू करते हैं मौजूदा हफ्ता। हफ्ते का आगाज़ करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज़। मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मौजूदा हफ्ता में भी जायचा के छठे घर में मौजूद होगा, जिसके असरात जो हैं उनमें सबसे पहले तो आपको अपने हेल्थ इश्यूज़ जो हैं उनको हाईलाइट करेगा, आपको समझाने की कोशिश करेगा, कुछ तंबीह भी करेगा और कुछ काम ख़राब भी करेगा। और इसमें यह आएगा कि आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना है, ख़ास तौर पे खाने पीने का। और अगर कभी इस दौरान आपको अपनी तबीयत बिगड़ती हुई ज़्यादा महसूस हो, या आप एहतियाती तौर पे डॉक्टर से रब्ता कर लें, तो जो डॉक्टर जो सजेस्ट करे आपको, जो मेडिसिन आपको जो है रेफ़र करे, तो कोशिश कीजिएगा कि उनके इस्तेमाल में आप ज़रा ख़ासा एहतियात कीजिएगा। ये नहीं है कि बस इवन देन के डिसिप्लिन है, अगर 1 से या 2 से काम चलता है तो 4 की ज़रूरत नहीं है, या अगर उसके लिए 2, 4, 6 घंटे का फासला चाहिए तो कम से कम ये नहीं है कि हर घंटे के बाद आप 2 डिसिप्लिन लेना शुरू कर दें। तो ये चीज़ें हैं, रूटीन का काम है, हो जाता है। आदमी जब ज़रा थोड़ा हाइपर होता है, तकलीफ़ में होता है, तो वो कोशिश करता है अपने आप को जल्द अज जल्द जो है वो ठीक करने की। तो यहीं आके कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। अगर ऑलरेडी कोई आपकी बीमारी चल रही है, कोई ऐसा सिलसिला चल रहा है, तो उससे आपको बआसानी निजात मिल सकेगी। 9 और 10 सितंबर को मरीख और ज़ोहल जो है वो ट्रेंड बनाएंगे, तसलीस की हालत में आएंगे, जिसके असरात की वजह से आपके अंदर जो है गुस्सा और जज्बातियत जो है वो जन्म ले सकेगी। और अगर ऑलरेडी ये सिलसिला चल रहा है तो उनमें खासा इजाफा हो जाएगा। अब जब ऐसा मामला आ जाए तो फिर आपको करना क्या चाहिए? आपको इन जज्बात पर, एहसासात पर काबू रखना है, अपनी ज़िंदगी में सब्र व तहम्मुल को जो है वो लेना है, साथ में रखना है, फॉलो करना है, और नज़्म व ज़ब्त यानी डिसिप्लिन को कायम रखना है। ये नहीं है कि बस जी ज़रा सा जज्बातियत आ गई, मारा मारी शुरू हो गई, ये कर लो वो कर लो, पता चलेगा बाद में कुछ भी नहीं हुआ। क्योंकि आदमी जब एट अ टाइम 8-10 काम शुरू कर लेता है तो फिर एक काम भी उसका मुकम्मल नहीं होता। और जब आदमी अपने अंदर डिसिप्लिन कायम कर लेता है, सब्र व तहम्मुल से काम ले लेता है, तो यकीनन अपने जो भी जारी मामलात हैं उनको निपटाने में उसको बहुत आसानी हो जाती है। बड़े सुकून से वो अपने काम मुकम्मल कर लेता है, और हस्ब मंशा जो वो चाह रहा होता है, जो उसने टारगेट सेट किए होते हैं, उनका हुसूल भी वो मुमकिन बना लेता है। ये सारी खूबियाँ उस वक्त आती हैं जब उसके अंदर सेल्फ़ कंट्रोल आता है। वो ये नहीं देखता कि इस वक्त सर्कमस्टांसिस क्या हैं कि तो मैं ये कर लूँ, नहीं, वो देखता है कि इस वक्त मेरी अपनी कैफियत क्या है। मैं अगर फ़िट हूँ, सारा कुछ ठीक है, मैं समझ पा रहा हूँ, मेरी अवेयरनेस ज़्यादा है, तो यकीनन उसकी कामयाबी का ग्राफ भी बढ़ जाएगा, दूसरों से ज़्यादा होगा। 12 और 13 सितंबर को मरीख और मुश्तरी तरबीब बनाएंगे। अब ये स्केयर जो है, इसकी वजह से आपके खुद इत्मादी में मामूल से ज़्यादा इजाफा होगा, यानी ओवर कॉन्फिडेंट आप हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा, यानी सुपर कॉन्फिडेंट हालत में आप सामने आएंगे। तो जब ऐसी सूरत होती है तो उस एनर्जी को अगर आपने सोच रखा है ऑल्टरनेटिव उसका कि कहाँ कहाँ उसको यूज़ करना है, ऐसी सूरत हाल जब सामने आ जाए तो फिर तो बहुत अच्छा है, फिर तो कोई ऐसा मसला नहीं होगा। लेकिन नहीं होगा तो डेफिनेट फिर आपसे कोई कानून शिकनी हो सकती है, कोई वायलेशन कर सकते हैं आप लॉ की, और जिसकी वजह से आप मेंटली डिस्टर्ब भी हो सकते हैं, अपसेट भी हो सकते हैं। डेफिनेट जब आप वायलेट करेंगे किसी चीज़ को तो परेशानी का बायस बनेगी। 14 और 15 सितंबर को मरीख और नेपच्यून जो है वो मुकाबला की हालत में सामने आएंगे। ये अपोजिशन जो है इसके असरात आपके जारी जो मामलात हैं, यकीनन 14 को ही जो है वो फुल मून भी आ रहा है, तो यहाँ मरीख और नेपच्यून साथ में मुकाबले की हालत में आ रहे हैं। तो इसके असरात जो हैं आपके अंदर मायूसी के जो असरात हैं उनमें इजाफा करने का सबब बनेंगे। आप थोड़ा सा बहुत ज़्यादा दिल गिरफ्तगी की हालत में होंगे, आपकी तवक्कुआत पूरी नहीं हो पा रही होंगी, जिसकी वजह से आपके अंदर एक गुस्सा भी होगा, गम भी होगा, गुस्सा भी होगा, अपने आप में बेकसी और बेचारगी का एहसास भी होगा। और इसके वजह से फिर आप शायद हो सकता है कि अपने
जो भी आपके अपनी ذاتی باتیں ہیں، اپنے پروجیکٹ کے بارے میں ہیں، یا اپنی جو سرکمسٹانسز آپ کے پرسنل چل رہے ہیں ان کے بارے میں آپ دوسروں سے ڈسکس کرنا شروع کر دیں، اس چیز کو سوچے بغیر کہ یہی باتیں کل آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتی ہیں۔ اس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنے سیکرٹس جو ہیں وہ دوسروں کو بتانا شروع کر دیں۔ تو اگر ایسی کوئی صورتحال آ جائے تو اپنے آپ کو سنبھالیے گا، اپنے سیکرٹ جو ہیں ان کو اپنے ذات تک رکھیے گا، آنکھیں کھلی رکھیے گا، کانوں کو استعمال میں رکھیے گا، زبان کو بند رکھیے گا، تاکہ کوئی بات آپ کی ذاتی باعث نہ نکلے اور کل وہ آپ کے لیے مشکل کا باعث بن جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ یہ جو سٹار پوزیشن آ رہی ہے اس کی وجہ سے آپ کی صحت پہ بھی خاصا اثر آ سکتا ہے۔ تو صحت کا جب آپ خیال رکھیں گے تو ڈیفینیٹ اس سے آپ کی نیند بھی ٹھیک ہوگی، جب نیند ٹھیک ہوگی تو آپ پیسفل ہوں گے، پیسفل ہونے کی وجہ سے آپ اپنے معاملات کو بہت اچھے طریقے سے انجام دے سکیں گے، اپنے فرائض جو ہیں، اپنی ذمہ داریاں جو ہیں ان کی انجام دہی میں آپ جو ہے وہ کسی جگہ بھی پریشان نہیں ہوں گے۔ تو یہی انسان کی کامیابی ہے کہ وہ اپنے معاملات کو سیٹل کر لے اور اس کے بعد لمبی تان کے سوئے، اپنے آپ کو پیسفل رکھ کے۔ برج سور ٹورس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زہرہ موجودہ ہفتہ میں ظاہر ہے کہ 5ویں گھر میں موجود رہے گا۔ یہاں یہ اکیلا نہیں ہوگا، یہاں مریخ بھی اس کے ساتھ ہوگا۔ اس کے ساتھ جو جب یہ دونوں اسٹار ایک ہی جگہ اکٹھے ہوں گے تو سب سے زیادہ یہ اثرات جو آئیں گے وہ آپ کے تعلقات پر جو ہے ان کو یہ متاثر کریں گے۔ اور اس میں جب تعلقات کی بات آتی ہے تو اس میں سر فہرست جو معاملہ ہوتا ہے وہ پیار محبت کا ہوتا ہے، آپ کے ذاتی تعلقات کا ہوتا ہے۔ تو ان معاملات میں آپ کو احتیاط کرنا ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سماجی اور گھریلو یا خاندانی جو بھی رشتے ہیں ان کی طرف بھی آپ کو توجہ مبذول رکھنا ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی رشتہ جہاں بہت دنوں سے آپ نے اگنور کیا ہوا ہے، یہ جان بوجھ کے بھی نہیں ہوتا، ڈیو ٹو سرکمسٹانسز ہو گیا، آپ بزی تھے، آپ کو نہیں خیال آیا۔ اگر جب آپ کو خیال آ جائے، ابھی ذرا تھوڑا سا توجہ سے دیکھیے گا، اپنے اندر جا کے گہرائی میں سوچئے گا کہ کون سا ایسا رشتہ ہے، کون سا ایسا تعلق ہے جہاں سے آپ کی کوتاہی ہو رہی ہے، جہاں آپ کا رابطہ نہیں ہو رہا، یا وہاں میل ملاقات نہیں ہو رہا، دکھ سکھ کا آپ کا جو شیئر کرنے کا موقع آپ کو نہیں مل رہا، تو اس کو فالو اپ کیجیے گا، اس کو فل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ جو ویکم بن جاتا ہے وہاں فل ان دی بلینکس والا معاملہ ہے، آئیے گا، کوشش کیجیے گا، یقیناً گلے شکوے مٹ جائیں گے، حالات میں سکون آ جائے گا، آپ کے اندر اطمینان جو ہوگا، جس کو اطمینان قلب کہتے ہیں، وہ بھی پیدا ہو جائے گا۔ تو آپ بہت زیادہ فریش نظر آئیں گے، تازہ دم ہوں گے، سکون میں ہوں گے۔ اور اس دوران اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے کوئی پیار محبت کے معاملات چل رہے ہیں، عشق کے سلسلے چل رہے ہیں، تو اگر تو وہ سچے ہیں اپنے جذبات میں اور دھوکہ نہیں دے رہے ہیں، فراڈ نہیں کر رہے ہیں، چونکہ یہ ٹائم اس وقت جو اگلا مہینہ ڈیڑھ مہینہ اسی طرح کا چل رہا ہے، تو اگر تو وہ اپنے جذبات کے ساتھ ٹھیک ہیں، آنیسٹ ٹو گاڈ ہیں، اور وعدے وعید جو انہوں نے کیے ہوئے ہیں ان کو وہ نبھانا چاہتے ہیں، اور بڑا سنجیدگی سے اپنے معاملات کو آگے لے کے چل رہے ہیں، تو یقیناً وہ اپنی منزل حاصل کر سکیں گے۔ ان کی شادی کے معاملات سیٹل ہو سکتے، لیکن اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، کسی بھی لاپرواہی سے بچنا ہوگا، کیونکہ اگر ذرا سی بھی لاپرواہی ہو جائے گی، کوئی لفظ منہ سے نکل گیا، کوئی غصہ، کوئی جذباتیت سر پہ چڑھ گئی، تو پھر معاملات خراب ہو جائیں گے، اور وہاں سے آپ کی بدنامی یا آپ کے لیے کوئی شرمندگی والا معاملہ بھی سامنے آ سکتا ہے۔ 15 سپٹمبر کو زہرہ جو ذائچہ کے چھٹے گھر میں آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ کے ماتحت افراد کے علاوہ آپ کے جو سینئر ہیں، آپ کے افسران ہیں، وہ بھی آپ سے تعاون کرنے پہ آمادہ ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت میں جو کمزوری یا کمی چلی آ رہی تھی وہ بھی پوری ہو جائے گی اور کمزوری ختم ہو جائے گی، آپ اپنے آپ کو بہتر محسوس کریں گے۔ 13 اور 14 سپٹمبر کو زہرہ اور عطارد قران بنائیں گے، جس کی جو اثرات سامنے آنے کی وجہ سے پہلے سے جاری اگر کوئی غلط فہمیاں ہیں تو یقیناً ان کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا، اور خاتمہ ہی نہیں ممکن ہوگا بلکہ ان کا ازالہ بھی آپ کریں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ کیوں ہوا، اس کی وجہ سے کیا کیا نقصان ہوا، اس کو کس طرح پورا کیا جا سکتا ہے، کیا بہتری لائی جا سکتی ہے، اور فیوچر کے لیے ان چیزوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے، یہ سارا کچھ آپ خود سے پلان کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے پیار محبت کے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے، یا نئے جو آپ کے تعلقات ہیں وہ ڈیولپ ہو رہے ہیں، نئے تعلقات استوار ہو رہے ہیں، تو یقیناً
उन मरासिम में भी आप कुछ वादे वईद कर सकते हैं, दूसरों को हौसला दे सकते हैं या अपने आप को आप मुतमईन करने में कामयाब हो सकेंगे। बुर्ज जौज़ा जमनाय मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा अतारत मौजूदा हफ्ता में ज़ायचा के चौथे घर में मौजूद होगा। रूटीन में जो ये चूँकि मालियात का घर है, यहाँ बहुत अच्छी पोजीशन में होता है ये, तो इसके साथ साथ बाकी 3 स्टार जो हैं ज़ोहरा, मरीख और शम्स भी यहाँ जो है मौजूद होंगे और ये आपके जो मसाइल हैं, जारी मसाइल या सर्कमस्टांसिस जो हैं आपके, उनको बेहतर बनाने में, तरक्की के लिए आप जो मंसूबे बना रहे हैं उनको आगे बढ़ाने में या दूसरों से मफादात के हुसूल में ये आपके साथ ताउन करेंगे, आपका साथ दे सकेंगे। और इसके अलावा अगर आप अपनी को पर्सनल कन्वेंस आप जिस लेवल पे भी हैं, आप गाड़ी के हकदार हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं कर सकेंगे, कोई प्रॉब्लम आ रही है उसको हल कर सकेंगे, बाइक का मामला है तो उसको कर लेंगे, इवन दिन के साइकिल है तो वो भी चेंज हो सकती है, मुरम्मत हो सकती है। मसला ये है कि आपकी कन्वेंस में जो प्रॉब्लम है, जो मुश्किल है, उसका हल जो है वो आप करने में कामयाब हो सकेंगे। इसके अलावा आपके जो प्रॉपर्टी से मुतल्लिक़ मामलात हैं, जायदाद के हुसूल में आपने जो कोशिशें की थी, जायदाद बेचने के लिए आपने जो एडवर्टाइज़ किया हुआ था, अपने रिसोर्सेज को यूज़ करने की कोशिश कर रहे थे, उनमें आपको बहुत ज़्यादा जो है वो कामयाबी मिल जाएगी। आपकी अगर कोई इनसे रिलेटेड कोई लिटिगेशन थी, कोई भी मुकदमाबाजी थी या कहीं गुस्सा, गम, गुस्सा, नाराज़गी या इख्तलाफ राय या हो सकता है कोई लड़ाई का सिलसिला भी बना हुआ हो, बहुत ज़्यादा जंग जदल की या मार का आराई की जो पोजीशन हो, तो उनको आप ओवरकम कर सकेंगे, संभाल सकेंगे और उन पे काबू पा सकेंगे। इसके साथ साथ अगर आपके घर में कुछ मामलात थे, कोई मसाइल थे, कोई मुश्किलात थी, तो उनमें जो भी क्लियर होता है ना, जिसको हम पेचीदगी कह देते हैं, वो समझ नहीं आ रही होती, जब समझ आती है तो आदमी उसको सॉल्व कर लेता है। तो पेचीदगियाँ अगर कुछ थी या कुछ मामले थे ऐसे, कुछ ऐसे नुक्ते थे जो आपसे छुपे हुए थे, वो सामने आ जाएंगे, आप उनको हल कीजिएगा, अपने घर के मामलात को आप आसान बनाइएगा, पुरस्कून बनाइएगा, घर का अमन जो है उसको बहाल कीजिएगा। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान रहेगा। 15 सितंबर को अतारत जो है वो ज़ायचा के 5वें घर में ज़ोहरा के हमरा मौजूद होगा। यहाँ जो है ये आपके रोमानवी मामलात को ख़ासा हिट करेगा, मुतासर करेगा और इसका हल सिर्फ एक ही है कि आपको इस तरफ आप फुली जो है डिवोटेड होना चाहिए, तवज्जो देना चाहिए, आपको उसको फोकस करना चाहिए और ताकि आपके जो इश्क मोहब्बत के मामलात हैं, प्यार के सिलसिले जो हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, तो उनसे किस तरह आप बच सकते हैं। और एक तो हल ये होता है कि इनको रोक दिया जाता है, एक ही होता है कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा बैलेंस कर लेते हैं, अपनी लिमिट क्रॉस नहीं करते हैं, आप ओवर द लिमिट नहीं जाते हैं, ताकि किसी को शिकवा ना हो, किसी को कोई तकलीफ़ ना हो, ना ही किसी के दिल में कोई रंजिश आ जाए और बल्कि आपसे जेलस भी कोई ना हो। तो इस तरह उसको हाईलाइट भी नहीं किया जाता, बड़े सुकून से, तहम्मुल से अपने मामलात को आगे बढ़ाया जाता है और जब अच्छा वक्त आता है तो फिर उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाती है। 9 और 10 को यानी 9 और 10 सितंबर को अतारत और प्लूटो जो है ये तसलीस बना रहे हैं, यानी ट्राइन बनाएंगे, जिसकी वजह से आपका अंदाज़े गुफ्तगू जो है वो ख़ासा मुतासरकुन होगा। दूसरों के साथ लेन देन में, बात करने में, गुफ्तगू करने में, मुज़ाकरात करने में, जो भी सिलसिले हैं उनमें आप दूसरों को मुतासर कर सकेंगे, अपने मकासद का हसूल मुमकिन बना सकेंगे। जबकि अगर चूँकि अतारत वाले लोग हैं, थोड़ा हो जाता है, चूँकि अक्ल शौर की बात है तो सिंकी भी हो जाते हैं, कुछ मामलात इतना गहराई में उतर जाते हैं कि वहाँ कन्फ्यूज़ हो जाते हैं और लोग यही समझते हैं कि शायद इनके कोई नफ्सियाती मामलात सामने आ रहे हैं, नफ्सियाती मसाइल पैदा हो रहे हैं। अगर ऐसी कुछ कॉम्प्लिकेशंस होंगी आपके साथ तो वो बासानी रिमूव हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी या आप उन पे काबू पा लेंगे और अपना तशख़्ख़ुस बहाल कर सकेंगे, दूसरों के सामने अपने आप को अच्छे तरीके से लेके आएंगे, ताकि जहाँ आपकी शानदार पर्सनैलिटी दूसरों को मुतासर करने का सबब बन सकेगी। 13 और 14 सितंबर को ज़ोहरा और अतारत ये करान बनाएंगे। अब ये कंजेशन जो है इसकी वजह से आपको अपने जो भी ताल्लुकात चल रहे हैं, लेन देन के हैं, सोशल हैं, घरेलू हैं या ख़ानदानी हैं, उन ताल्लुकात में अगर कहीं कोई गलतफहमी पैदा हो के मामला ख़राब हो गया था, रिश्ते डैमेज हुए थे कहीं भी, उसकी वजह से डेफिनेट बंदे की पर्सनैलिटी भी डैमेज होती है, जहाँ बंदे के रिलेशन जो है वो डैमेज होते हैं। तो देखिएगा कि वहाँ गलती क्या हुई थी, उन गलतियों को ठीक करने की कोशिश कीजिएगा, उनका सद्देबाब कीजिएगा
تاکہ ان فیوچر وہ چیزیں سامنے نہ آ سکیں. اور اس دوران اگر کوئی وعدہ کرنا پڑے, کوئی دوسروں کو حوصلہ دینا پڑے, تو یقیناً آپ کر سکیں گے اپنے ریسورسز کو سامنے رکھتے ہوئے. اور ایک بات کا آپ نے بس خیال رکھنا ہے کہ جس وعدے کی تکمیل ممکن نہ ہو, جس وعدے کو آپ پورا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکیں گے, آپ کے وسائل ہی نہ ہوں یا وہاں تک آپ کی اپروچ ہی نہ ہو, تو اس کے بارے میں کسی طرح کی یقین دہانی کسی کو دوسروں کو نہیں کروائیے گا. اور اس کو کہتے ہیں مبالغہ رائے سے کام نہیں لیجیے گا, بلکہ حقائق کو مد نظر رکھیے گا اور اس کے مطابق ہی اپنے تعلقات کو, اپنے سلسلوں کو, جو بھی آپ سے ریلیٹڈ ہیں سارے معاملات, ان کو حقائق کے مطابق ہی آگے بڑھانے کی کوشش کیجیے گا. کیونکہ سچی بات جو ہے آج بھی اس کی ویلیو ہوگی, کل بھی وہی آپ کے کام آئے گی, اسی کی ویلیو سامنے آئے گی. مبالغہ رائے تو وقتی طور پہ ہے, جی کار ہو جاتی ہے, بلے بلے ہو جاتی ہے, لیکن بندے کے پلے کچھ نہیں پھر رہ جاتا, چونکہ آدمی پھر بعد میں جھوٹا ثابت ہو جاتا ہے. تو اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہوگا, احتیاط کرنی ہوگی. برج سرطان کینسر, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ قمر موجودہ ہفتہ میں چونکہ کمزور پوزیشن میں جو ہے, پچھلے ہفتے میں بھی جو ہے وہ آیا ہوا تھا, قمر در عقرب تھا, تو اس کی وجہ سے تھا. ابھی بھی یہ اس کی پوزیشن کو اتنی مضبوط نہیں ہے, چونکہ سراؤنڈنگ میں باقی اسٹار کے ساتھ جو اس کے کمبینیشن بن رہے ہیں, اور وہ خاصا اس کے اثرات کو نیگیٹو بنا رہے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کو احتیاط کرنا ہے اپنے معاملات کو. خاص طور پہ آپ کے جذباتی اور سماجی جو معاملات ہیں ان میں بہت زیادہ احتیاط کرنا ہے. اور 9 سپٹمبر کو یہ اثرات جو ہے بہت زیادہ حاوی ہوں گے, کثرت سے سامنے آئیں گے. ان کا حل یہ ہے کہ اپنے فرائض کی انجام دہی میں محتاط رہیے گا, غفلت سے بچیے گا, کوئی لاپرواہی نہیں کیجیے گا, کسی نئے کام کا آغاز نہیں کیجیے گا. خاص طور پر مالی طور پر آپ کو سرمایہ کاری کرنے سے آپ کو گریز کرنا ہوگا. اور اگر ایسا کچھ آپ نے پروگرام بنا رکھا ہے تو کوشش کیجیے گا کہ اس کے لیے اچھے دنوں کا انتخاب کریں. 7 دنوں کا جو ہے وہ سلسلہ جو ہے وہ آپ کے سامنے جب آئے, مشورہ کر لیجیے گا, سمجھ لیجیے گا بکس سے, نیٹ سے, اور ایون دین میرے جیسے بہت سارے خدمت کرنے والے جو لوگ ہیں ان سے رابطہ کر کے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اس وقت صورتحال ہے کیا. 9 سپٹمبر کو شمس اور مشتری تربیت بھی بنائیں گے, جس کی وجہ سے آپ کو اپنے فرائض کی ادائیگی میں محتاط رہنا ہوگا, کسی قسم کی سستی سے کام نہیں لینا ہوگا. اس کے علاوہ لالچ اور فائدے کے جھانسے میں نہیں آنا ہوگا. یہ لگے کہ بہت تھوڑا کام کر رہے ہیں آپ, اس کا بہت زیادہ بینیفٹ آپ کو مل جائے گا. آپ کی تھوڑی سی محنت جو ہے وہ آپ کو مالا مال کر دے گی. ایسا نہیں ہوتا. ہاں, جہاں تک عقل تسلیم کرتی ہے کہ آپ 10% محنت کر رہے ہیں تو 15% 20% رزلٹ آتا ہے, تو ڈیفینیٹ یہ تو عقل تسلیم کرتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ 5 سے 10% کا جو 5 سے 10 سٹیپ چلیں اور آپ کے 90 سٹیپ جو ہیں وہ آٹومیٹک وہ جو فاصلہ طے ہو جائے اور آپ منزل پہ پہنچ جائیں. اس کے لیے کوشش کرنا پڑے گی اور اس کے لیے وسائل کا استعمال بھی بہت ضروری ہوتا ہے. اس دوران میں امیگریشن کا جو معاملہ ہے, خاص طور پہ وہ لوگ جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں, ایجنٹ اثرات سے ان کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ اگر کسی نے وعدہ کیا ہوا تو اس کو پیسے پکڑا دیں, اس کے سارے ڈاکومنٹ دے دیں, پتہ چلے جی فراڈ ہو گیا, بعد میں جی وہ بندہ بھی غائب ہو گیا, ڈاکومنٹ بھی نہیں مل رہے ہیں. تو ان چیزوں کا آپ نے خود سے خیال رکھنا ہے تاکہ آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ نہ ہو جائے. برج اسد لیو, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ شمس موجودہ ہفتہ میں ذائقہ کے خانہ مال میں رہتے ہو آپ میں اپنے مالی وسائل کو بڑھانے کی سوچوں کو نہ صرف جنم دے سکے گا, بلکہ آپ کے جو پریکٹیکل ایکشن ہیں, عملی کاوشیں ہیں جو آپ جدوجہد کریں گے, اس میں بھی آپ کا مددگار ثابت ہو سکے گا. اس کے اثرات جو شمس کے آپ کے ساتھ رہیں گے. آپ کو اپنی مالی حیثیت کو بہتر بنانے کے لیے, ایکٹیو کرنے کے لیے, اس کے علاوہ آپ کو جب بھی بندہ ایکٹیو اپنے آپ کو کرنے کی کوشش کرتا ہے تو بہت ساری سوچیں آتی ہیں, بہت سارے خیالات آتے ہیں, اور اس میں سے پھر وہ دیکھتا ہے کہ میرے لیے کیا بہتر ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں, نئے نئے راستے جو ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آ سکیں گے. آپ کو اس کی شمس کی پش بھی ملے گی کہ آپ اپنے آپ کو ایکٹیو کریں اور فائدہ اٹھانے کے لیے متحرک ہو جائیں, آگے بڑھیں, قدم آگے بڑھائیں. یعنی خاص طور پہ جو یہ آئے گا سلسلہ یہ ہوگا پریکٹیکل ایکشن کی طرف, کہ آپ عملی جدوجہد کیجیے گا, کوششیں کیجیے گا, اور جب آدمی کوشش کرتا ہے پریکٹیکلی تو اس کا رزلٹ بھی اس کو بآسانی مل جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک چیز کا خیال رکھنا ہوگا کہ کسی قسم کی بھی کوئی انعامی اسکیم ہے, لالچ ہے جس میں دھوکہ دہی کا عنصر ہے, فراڈ ہے,
بس آپ یہ ٹوکن لے لیں تو آپ کا یہ ہو جائے گا، آپ یہ کر لیں گے تو آپ کا یہ آپ کی جو نسلیں سنور جائیں گی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ آپ کو ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا، اوائڈ کرنا ہوگا ایسی ساری چیزوں کو۔ ہاں، اپنی محنت پہ آپ کو یقین رکھنا چاہیے، اپنے ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے آپ کو کانفیڈنٹ رہنا چاہیے اور اس کے بارے میں اچھی پلاننگ کرنا چاہیے، چونکہ یہ دھوکے اور فراڈ والی جو باتیں ہوتی ہیں یہ تو بس آتی ہیں چلی جاتی ہیں، تو اس لیے آپ کو اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا۔ 9 سپٹمبر کو شمس اور مشتری کی تربیت جو ہے اس کے اثرات آپ کے اندر جو ہے آپ کی خود اعتمادی کو بڑھانے کا یا آپ کے جذبات کو ابھارنے کا جو سبب بنیں گے، اور یہ جو جذبات ہیں یہ آپ کو مبالغہ آرائی کی حد تک لے جائیں گے۔ آپ بات کرتے ہوئے چھوٹی سی بات کو بہت زیادہ رائی کا پہاڑ بنانے میں آپ کامیاب ہو سکیں گے، اور یہ نہیں ہوگا کہ لوگ اس کو مانیں گے نہیں، لوگ اس کو ماننے پر بھی مجبور ہوں گے۔ یہ آپ کی قابلیت ہے، آپ کی صلاحیت ہے، آپ کی خوبی ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور نقصان جو اس کا آتا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ احساس برتری کا آپ شکار ہو سکتے ہیں، اور جب احساس برتری کا بندہ شکار ہوتا ہے تو پھر وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ بس جی میں ہی میں ہوں، اس کو ہر طرف اپنا آپ ہی نظر آ رہا ہوتا ہے، اور پھر وہ بہت سارے نئے معاملات جو ہیں ان کا آغاز کر لیتا ہے، کوئی مشورہ نہیں کرتا، کسی کے ساتھ ڈسکشن سے کام نہیں لیتا، تو یہاں پھر کام خراب ہو جاتے ہیں، چونکہ بغیر مشاورت کے کوئی بھی کام کرنا اس دور میں خاصا مہنگا پڑتا ہے، مشکل ہو جاتا ہے، نقصان کا باعث بن جاتا ہے، اور اگر بندہ احساس برتری کا شکار ہو جاتا ہے، اوور کانفیڈنٹ ہو کے کرتا ہے، تو پھر تو 100% اس میں نقصان شامل ہو جاتا ہے، یہ اس میں فائدے کا جو عنصر جو ہے وہ بہت کم رہ جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ کو ان چیزوں سے اوائڈ کرنا ہوگا۔ 9 اور 10 سپٹمبر کو شمس اور نیپچون جو ہے وہ مقابلہ کی حالت میں ہوں گے، جس کے اثرات آپ کے اندر جو ہے ذہنی پریشانی جو ہے وہ اس کو جنم دے سکتے ہیں، ذہنی پریشانی کا سلسلہ آگے بڑھا سکتے ہیں، اور اگر آپ کے اندر آلریڈی کوئی ایسا سلسلہ چل رہا ہے، آپ ویکنس چل رہی ہے، مینٹلی آپ اپنے آپ کو کمزور محسوس کر رہے ہیں، ناتوانی ہے آپ کے اندر، یا تھوڑی سی کوئی بے چینی چل رہی ہے، تو یقیناً یہ چیزیں مزید بڑھ جائیں گی۔ اور اب اس کا اور اس دوران ایک کام اور ہے کہ اگر آپ دوسروں سے کوئی ڈسکشن کریں گے، کوئی بات چیت کریں گے، اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے، تو یقیناً اس میں غلط فہمیاں جو ہے وہ جنم لے سکتی ہیں، کیونکہ آپ مینٹلی پریشان ہیں، پتہ نہیں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، اپنی بات کو اچھے طریقے سے ایکسپلور نہیں کر پائیں گے، تو یقیناً یہ معاملہ آپ کے لیے جو ہے وہ غلط ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گا، اس سے دوسرے کچھ اور سمجھ رہے ہوں گے، آپ کچھ اور سمجھا رہے ہوں گے، تو پھر مسئلہ خراب ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو سنبھالیے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی باتیں کچھ اس طرح کی ہوں، تال میل نہ بن رہا ہو، تو دوسرے لوگ جو جن سے بات ہو رہی ہے وہ سلسلہ ہی ختم کر دیں، آپ روک دیں، وہ کہیں اچھا جی پھر دیکھی جائے گی، ابھی تو جی آپ کو یہ بات ایسے کر رہے ہیں، آپ کہتے نہیں میں ایسے کروں، بحث و تکرار بھی ہو سکتی ہے۔ تو ان چیزوں سے آپ کو بچنا چاہیے، اور اپنی گفتگو کو روک دینا چاہیے، یا گفتگو کرتے ہوئے بہت زیادہ اپنے آپ کو پن پوائنٹ رکھنا چاہیے، اپنے ٹو دی پوائنٹ بات کیجیے گا، اس کی زیادہ وضاحت میں نہیں جائیے گا، مختصر اور کم بولیے گا، تاکہ کوئی غلط فہمی پیدا نہ ہو سکے۔ 14 اور 15 سپٹمبر کو شمس اور پلوٹو تثلیث کی حالت میں ہوں گے، یہ ٹرائن بنائیں گے، جس کے اثرات جو ہیں وہ سب سے پہلے تو آپ کے اندر جو ہے وہ آپ کی صحت کو خراب کرنے کا سبب بنیں گے، ہیلتھ ایشوز آپ کے سامنے نمایاں ہو سکتے ہیں، اور آپ کو خاصا محتاط رہنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی احتیاط کرنی ہوگی کہ اب صرف صحت کا معاملہ نہیں ہے، جو بھی جاری معاملات ہیں، کچھ اس میں آپ کے پروجیکٹ چل رہے ہیں، کچھ منصوبے ہیں، کچھ لوگوں کو آپ گائیڈ کر رہے ہیں، رن کر رہے ہیں، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ پیسے کا استعمال کچھ ضرورت سے زیادہ کر لیں، اوور کانفیڈنٹ ہو کے آپ ایسے کچھ سلسلے شروع کرنے کی کوشش کریں کہ جس کی وجہ سے وہ معاملات حل ہونے کے بجائے مزید جو ہے نا پریشانیوں کا سبب بن جائیں، تو ان چیزوں سے آپ کو بچائیے گا۔ اور جب یہ پریشانیاں سامنے آتی ہیں، اوور کانفیڈنٹ ہوتا ہے بندہ، مالی طاقت کا بیجا استعمال کرتا ہے، یعنی بائی ہوک اینڈ کروک وہ کہتا ہے جی مجھے اپنا ٹاسک چاہیے، تو یقیناً وہاں پھر بہت ساری قانون شکنیاں سامنے آ جاتی ہیں، آدمی جو ہے وہ لا کی خلاف ورزی کر لیتا ہے، وائلیشن کا مرتکب ہو جاتا ہے، اور یہ پریشانیاں کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ جاتی ہیں۔ تو اگر ان سب پہ قابو پانے کے لیے اگر آپ اپنے آپ کو سنبھال لیں، کنٹرول کر لیں، اور اپنی صلاحیتیں، اپنے ریسورسز اور اپنے سرکمسٹانسز کو آپ یکجان کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں، یا اپنے جاری معاملات کو چلاتے رہیں، تو یقیناً نہ تو کوئی پرابلم آئے گی اور نہ ہی آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا ہو سکے گی۔ برج سنبلا،
वर्गो मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा तारद मौजूदा हफ्ता में आपके ताले में मुकीम होगा, जबकि शम्स और ज़ोहरा भी उसका साथ निभाने के लिए मौजूद होंगे। इन तीनों स्टार के जो असरात हैं वो सबसे पहले तो आपकी कुव्वत फ़ैसला को बढ़ाएंगे, आपके अंदर एतमाद पैदा करेंगे। आप हालात के मुताबिक फ़ैसले करने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो सकेंगे। अपने रिसोर्सेज को किस हद तक इस्तेमाल करना है, कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है, ये भी आप बाइफरकेट कर लेंगे। और उसमें आप फौरी तौर पे इतने शॉर्ट टेम्पर नहीं होंगे कि जी बस आप इधर इन्वेस्ट करें और उधर आपके फ़ायदे आ जाएं, इधर आप काम करें और उसका रिज़ल्ट आ जाए। नहीं, आप में दूर अंदेशी होगी। आपके अंदर जो है वो तवील मुद्दती जो आपके प्रोजेक्ट हैं फॉर द लॉन्ग रन, जो कि लंबे अरसे के लिए आप कुछ ऐसा काम करेंगे जिसके असरात देर तक आपके साथ आते रहें, आपके सामने रहें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा मिल सकेगा। इसके वजह से एक तो ये है कि आपके फ़ैसले खासे जो है मजबूत होंगे, मुस्तहकम होंगे, और उसके अलावा ये स्टार जो हैं ये आप करने का सबब बनेंगे। आपकी ज़हनी नशोनुमा होगी। यूँ समझ लीजिएगा कि आप दूसरों से बहुत ज़्यादा ज़हनी तौर पर आगे होंगे, चूँकि आपका हाकिम स्टार जो अतारद है वो पहले ही आपके अक्ल शऊर पे हुकूमत कर रहा है, जहन पे हुकूमत है, उसकी अक्ल दानिश पे हुकूमत है। तो यकीनन जब ये बाकी स्टार भी उसका साथ देते हैं तो फिर आप समझ लीजिएगा कि आप क्या तोप चीज़ बन जाएंगे। तो इससे ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो जाएगा, अपने आप को करिएगा, कोशिश कीजिएगा कि हालात को मद्देनज़र रखते हुए अपने मामलात को आगे बढ़ाएं। इसके साथ साथ हफ्ते के एंड में 15 सितंबर को अतारद जो है वो खाना माल में आ जाएगा। यहाँ जो है वो ज़ोहरा भी उसका साथ देने के लिए साथ साथ चलेगा, और इनके असरात जो हैं वो आपकी माली मुश्किलात जो हैं उसका ख़ात्मा मुमकिन बनाने में आपका साथ देंगे। आपकी जो माली वसाइल हैं उनको बढ़ाने में आपके मददगार साबित होंगे, और आपकी जो इनकम है उसमें इजाफ़ा का सबब भी बन सकेंगे। यकीनन जब आपकी माली मुश्किलात का ख़ात्मा मुमकिन होगा, आमदनी के वसाइल बढ़ेंगे, आप अपने आप को रन करके अपने प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करेंगे, तो यकीनन फिर उसके नताइज जो हैं वो पैसे की शक्ल में, कामयाबी की शक्ल में आपके सामने आ सकेंगे। 13 और 14 सितंबर को अतारद और ज़ोहरा करान बनाएंगे, जिसके असरात जो हैं वो आपके खुद एतमादी में इजाफ़ा करेंगे। इसके अलावा आपके काम में जो वो निखार जो पैदा करने का सबब बनेंगे, और दूसरों की जानब से आपके लिए सताइश और आपकी हौसला अफजाई जैसे जज्बात जो हैं उनको सामने ला सकेंगे। यानी जब अतारद और ज़ोहरा करान की हालत में आएंगे तो उसमें सबसे पहले तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपके अंदर एतमाद आएगा। अब वो एतमाद जो है वो आपके जारी काम जो हैं उनको आगे बढ़ाने में, आपकी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाएगा। आपकी जो भी सलाहियत है वो इतनी अच्छे अंदाज से दूसरों के सामने आएगी कि लोग उसको सराहने पे, आपको दाद देने पे मजबूर होंगे। और जब ये चीज़ें आती हैं तो उससे बंदे का हौसला भी बढ़ता है। जब बाकी लोग आपके सराउंडिंग जो सीधे मुँह आपसे बात नहीं करते थे, जब वो आपकी कारकर्दगी की तारीफ़ करते हैं तो फिर इंसान का हौसला बढ़ता है, और आदमी अपने नेक्स्ट जो सिलसिले उसने रखे होते हैं, अपने नए जो प्रोजेक्ट हैं उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उनसे फ़ायदा उठाने के लिए अपने आप को नए सिरे से जो बाएतमाद बना लेता है और अपने आप को इस तरह से फ्रेश करता है कि फिर उसको कहीं भी थकावट, रुकावट, कोई मुश्किल जो है वो मुश्किल नज़र नहीं आती, बल्कि वो उसको अपने काम से काम होता है या अपनी मंजिल जो उसको नज़र आ रही होती है, इसके अलावा कुछ नहीं होता। तो आप अपने आप को संभालिएगा, अपनी ताकत को संभालिएगा और आगे बढ़ने के लिए नई प्लानिंग जो है करने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज मीज़ान लिब्रा मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहरा मौजूदा हफ्ता में ज़ायचा के 12वें घर में मौजूद होगा, जिसके साथ शम्स, अतारद और मरीख भी मौजूद होंगे। इन सितारों के जो असरात हैं वो आपको सबसे पहले तो अपने जो आपके हासदीन हैं उनसे ख़ुद को महफूज बनाने का जो बंदोबस्त करने की सोचें पैदा करेंगे, और जब आप ये एहतियाती तदबीर इख्तियार कर लेंगे तो फिर आपके मामलात जो हैं वो स्मूथ हो जाएंगे, बैलेंस हो जाएंगे। उनमें जो अप्स डाउन आ रहा था या आपको खौफ था, वहम था, आपके अंदर खदशात पैदा हो रहे थे, शुक्क व शुबहात आ रहे थे कि पता नहीं क्या हो जाएगा, ये बेयकीनी जो थी उसका ख़ात्मा हो सकेगा। और अगर ये जो नेगेटिव असरात हैं जो आपके अंदर मनफी
जो भी चीज़ें या सोचें आपके अंदर पैदा हो रही थी, इनको ख़त्म करने के लिए सदक़ात का भी एक रास्ता होता है कि आप उसको इख्तियार कर सकें और सदक़ात की अदायगी करके अपने आप को महफूज बना लें। इसके अलावा एक चीज़ का और है कि जब ये सारी चीज़ें अच्छी हो रही हैं, आप अपने आप को संभाल रहे हैं, तो मे भी, क्योंकि मुमकिन तौर पर कुछ ऐसे हालात भी आपके सामने आ सकते हैं जहाँ कुछ हंगामी तौर पे कुछ अखराजात करना पड़े आपको, कोई मेहमान आ जाते हैं, खुदा न खास्ता कोई खुशी की ख़बर के बाद खुदा न खास्ता कोई ऐसी दुख की बात आ जाती है, दुख का इवेंट आ जाता है कि जिसमें आपकी पार्टिसिपेशन ज़रूरी है, आपकी वजह से वो सारा इंतज़ाम होना है, आपको हौसला देना है, दिलासा देना है, और बाकी दोस्त अहबाब जो आ रहे हैं उनकी खातिर मदारत भी करना है। तो वहाँ भी जो अखराजात हो सकते हैं, कोई गाड़ी का मामला हो सकता है, घर की तामीर व मरम्मत का मामला हो, कोई भी एमरजेंसी एक्सपेंस हो सकता है, उसके लिए अपने आप को तैयार रखिएगा। और इसके साथ साथ आपके जो रूटीन के जो अखराजात हैं उनमें अचानक इजाफ़ा हो सकता है। अगर कोई हंगामी अखराजात नहीं आते हैं तो आपके जो रोज़ के अखराजात हैं उनमें बिला वजह से कोई चीज़ जो है वो बढ़ जाती है, जो कि आपके मैनेजमेंट में नहीं थी, आपने पहले से प्लान नहीं कर रखा, तो उसको मैनेज करना फिर थोड़ा वक्ती तौर पे मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ज़हनी तौर पे तैयार रहिएगा। 13 और 14 सितंबर को अतारद और ज़ोहरा करान बनाएंगे, जिसकी वजह से आपकी खुद इत्मादी बढ़ेगी, आपके अंदर हौसला, उम्मीद, जज्बात के आम समथिंग, एवरीथिंग तो खैर नहीं होना चाहिए, हाँ आम समथिंग ठीक है, बहुत अच्छा है। जब ये सोच आ जाए तो यकीनन उससे दूसरों को कायल करना, दूसरों को समझाना, उनको मुतासर करना, उनको अपने साथ कोऑर्डिनेट करना, उनकी सोचों के साथ अपने आप को हम आहंग करना, अपने मंसूबों के साथ उनको लेके चलना, बड़ी खुश उसलूबी से लेके चलना, ये बहुत बड़ी कामयाबी होती है और इसमें आप कामयाब हो सकेंगे। अगर इस दौरान कुछ ऐसे दोस्त अहबाब हैं जिनकी नाराज़गी है, कोई शिकवे हैं, कोई गलत फहमियाँ हैं उनकी, तो उनका ख़ात्मा मुमकिन बनाइएगा। और ये सारे इसके साथ साथ जो आपके मामलात हैं उनमें आपकी कारकर्दगी बहुत अच्छी होगी, परफॉर्मेंस इतनी अच्छी होगी जिसकी वजह से दूसरे आपकी तारीफ़ करने पे मजबूर हो जाएंगे। 15 सितंबर को ज़ोहरा आपके ताले में आने की वजह से आपका रुझान जो है वो तामीरी और तख्लीकी कामों में बढ़ सकेगा, यानी प्रोडक्टिव आपकी जो लाइन हो जाएगी, आपकी सोच जो है वो प्रोडक्टिव कामों की तरफ होगी, जिसमें मैक्सिमम बेनिफिट आपका शामिल होगा। और ये सिर्फ एक चीज़ नहीं होगी कि ये एक चीज़ को लेकर आप चल रहे थे जी कि समझिए इसी में अब जी मैं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर लूँ, ऐसे कर लूँ, नहीं, उसके साथ और बहुत सारे रास्ते आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगे कि जिस पे आप गौर व फिक्र भी करेंगे कि देखेंगे कि यहाँ मुझे कहाँ कहाँ से ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है, तो फिर आप उस तरफ अपने आप को टिल्ट कर लेंगे और उन्हीं मंसूबों को, उन्हीं प्रोजेक्ट को, उन्हीं कामों को आगे बढ़ाएंगे जिसमें आपको मैक्सिमम जो है वो गेन हो सके। इसके साथ साथ आपकी सोच जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होगी, आपकी ख़यालात जो हैं वो अच्छे रहेंगे, किसी के ख़िलाफ़ नहीं होंगे, उसमें मनफी असरात नहीं होंगे, तो इसकी वजह से आपके अंदर जो है वो सुकून और इत्मीनान की कैफियत जो है वो बढ़ेंगी। और इसके साथ साथ आप अगर सब्र व तहम्मुल से काम लेने की ज़रूरत पेश आएगी तो आप काम ले सकेंगे। आपके अंदर इतना ज़्यादा चूँकि इत्मीनान और सुकून होगा जिसकी वजह से आपका सब्र तहम्मुल का जो मेयार है, जो लेवल है वो बढ़ा हुआ होगा, आप उनसे आसानी से काम लेने में कामयाब होंगे और अपने मामलात को नुकसान से बचा सकेंगे, बल्कि दूसरों की निस्बत बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख मौजूदा हफ्ता में ज़ाचा के 11वें घर में मौजूद रहेगा, जिसकी वजह से आपकी तरीना ख्वाहिशात जो हैं, जो पहले से आपके प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिनको आप लेके सिलसिला आपका चला हुआ है, जो आप सोचते रहते थे कि जी मैं ये करूँगा तो इस तरह होगा, जो जिन कामों का आपने आगाज़ किया होगा उनको आगे बढ़ाने में आपका मददगार साबित होगा, मंजिल तक, इवन तन के मंजिल तक पहुँचाने में भी आपका साथ देगा। और अगर कहीं आपका दिल जो है वो ना चाह रहा हो, आपकी स्पीड कम हो, हालात के मुताबिक आप अपने आप को कोऑर्डिनेट करने में कामयाब ना हो, तो मंजिल आपको ज़रूर नज़र आ रही होगी, पता होगा कि ये कुछ है और ये करूँगा तो यहाँ तक मैं पहुँच पाऊँगा। और इसके साथ साथ आपके हल्का अहबाब में भी इजाफा होगा, नए दोस्त भी मिल सकेंगे और कुछ नए दोस्त आने के साथ साथ जो पुराने दोस्त अहबाब के साथ अगर आपके जो फासले थे, मुलाकात नहीं हो पा रही थी, हालात ने सताया हुआ था, गम रोज़गार ने बेचैन किया हुआ था, यकीनन अब वो उन पे आप काबू पा के अपने हल्का अहबाब में इन टच हो सकेंगे, पुरानी यादों को ताज़ा करने के भी आपको मौके मिल सकेंगे। इसके साथ साथ आपका ज़ैली हकम प्लूटो जो दस्तूर ज़ायचा के तीसरे घर में क़याम पज़ीर रहेगा और यहाँ ये 9 और 10 सितंबर को
عطارد سے جو ہے وہ تسلیس بنائے گا، جس کے اثرات جو ہیں وہ آپ کے اندر جو بھی آپ کے اندر ذہنی طور پہ جو شکوک و شبہات تھے، منفی سوچیں تھیں، کہیں کہیں آپ کو ڈاؤٹ جنم لے رہے تھے کہ یہ معاملہ پتہ نہیں صحیح ہے کہ غلط ہے، یہاں میری ڈائریکشن صحیح ہے یا نہیں، میں جو کام کر رہا ہوں پتہ نہیں ٹھیک کر رہا ہوں نہیں، یہ تذبذب جاتا یا گم گو کی جو کیفیت تھی اس سے آپ کو باہر نکالنے کا سبب بنے گا۔ اور خاص طور پہ ایک چیز ہے کہ اگر آپ کے اندر کوئی بے خوابی ہو رہی ہے، رات کو نیند کے کوئی مسائل آ رہے تھے، تو ان کو اوور کم کرنے میں یہ آپ کا ساتھ دے گا۔ اور باقی جو بھی سرکمسٹانسز جو ہیں ان میں جو چیزیں آپ کے نقصان کی تھیں، آپ کے لیے بہتر نہیں تھیں، ان کو سامنے لائے گا، تاکہ آپ ان سے جان چھڑائیں اور اپنے آپ کو پیسفل کر کے جو ہے اپنی زندگی کو بڑی آرام دہ اور آسائش والی بنانے کی جو کوششیں آپ کی ان میں کامیاب ہو جائیں، اور اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے کے چلیں۔ لوگ آپ کا منہ دیکھتے رہیں کہ یہ کیسے کر لیا، جبکہ یہ اسٹار کے اثرات بھی ہیں، اور آپ کی اپنی پرسنل سکل جو ہے، آپ بہت زیادہ ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں اپنے پروجیکٹ کے ساتھ، تو اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ اس کے ساتھ 9 اور 10 سپٹمبر کو مریخ اور زحل بھی وہ تسلیس بنائیں گے، جس کی بنا پر آپ کے اندر صبر و تحمل کا مادہ بڑھے گا، آپ کے اندر صبر و تحمل کے جذبات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے معاملات کو وقت مقررہ کے دوران، یہ بڑی بات ہے کہ آپ اپنے جو ٹائم بار ہے اس کو فالو کر لیں گے، اس کے مطابق اپنے معاملات کو نپٹانے میں کامیاب ہو سکیں گے، اور اپنے اندر ڈسپلن پیدا کر لیں گے۔ یہ نظم و ضبط جو ہے یہی آپ کا اثاثہ ہے، کیونکہ اسکارپین جو ہیں جب بھی یہ ذرا تھوڑا سا ٹریک سے ہٹتے ہیں تو پھر کام خراب ہو جاتے ہیں۔ اگر یہ ڈسپلن کے پابند رہیں تو ان کی کامیابی کو کبھی کوئی چیلنج کرنے میں کامیاب نہیں ہوتا، کامیابی چیلنج ہوتی ہی نہیں ہے، بس لوگ ان کا منہ دیکھتے رہ جاتے ہیں اور یہ اپنی منزل پہ پہنچ کے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ 12 اور 13 سپٹمبر کو مریخ اور مشتری تربیع بنائیں گے، جس کے اثرات آپ میں خاصے کام خراب کریں گے، آپ میں قانون شکنی کی سوچوں کو ابھاریں گے، آپ شارٹ کٹ کی طرف جائیں گے، آپ جو بھی طے شدہ اصول ہیں زندگی گزارنے کے، معاملات کو آگے بڑھانے میں، کاروبار کے، سماجی، اس کے ساتھ ساتھ مالی یا سیاسی طور پہ جو بھی ہمارے سلسلے ہیں، اوورال کسی انسان سے ریلیٹڈ، اس میں کہیں نہ کہیں یہ وائلیٹ کرے گا، کوئی نہ کوئی شارٹ کٹ کرنے کی کوشش کرے گا، اور یہاں پھر گڑبڑ ہو جائے گی۔ لیکن چونکہ اس کی پورا ہفتہ گزارنے سے ان کی اسکارپین جو ہیں ان کی خود اعتمادی میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہوگا، یہ اوور کانفیڈنٹ لیول پہ آ چکے ہوں گے، اس وجہ سے شاید یہ ان باتوں کو معمولی سمجھیں گے، لیکن جو بھی ان کے رویے سے، ان کے عمل سے اور ان کی جو بھی پریکٹیکل ایکشن ہے، جو تھوڑا سا بھی قانون شکنی ہوگی، وائلیٹ کریں گے یہ لاء کو یا ٹکرائیں گے، تو اس سے کچھ مسائل پیدا ہوں گے جو ان کی مشکلات میں اضافہ کا سبب بنیں گے۔ اس لیے ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، قانون کو فالو کرنا ہوگا۔ ایون دین کہ آپ اشارے پہ کھڑے ہیں تو 1-8 منٹ میں کوئی فرق نہیں پڑتا، اشارے کے آپ اس کی پابندی کر لیجئے گا، ورنہ پھر ٹوکن آپ کے موبائل پہ گھر پہنچ جائے گا۔ اور آج کل تو تصویریں بھی ساتھ میں آ جاتی ہیں، تو اس لیے احتیاط کیجیے گا، کوئی ایسا سلسلہ نہ ہو کہ بعد میں وہ معاملہ کچھ زیادہ ہی گڑبڑ ہو جائے، تو اس لیے اپنے آپ کو قانون شکنی سے بچائیے گا۔ برج قوس سیکریٹریٹس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری موجودہ ہفتہ میں آپ کے طالب میں موجود رہتے ہوئے آپ کے خود اعتمادی کو بڑھانے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا، جبکہ آپ کی قوت فیصلہ مستحکم ہونے کی وجہ سے آپ کے جو معاملات ہیں، جاری منصوبے ہیں، ان کو آگے بڑھانے میں آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ اس دوران 4 اہم سٹار جو ہیں، شمس، زہرہ، عطارد اور مریخ، آپ کے مالی گھر میں یعنی ودسما میں موجود ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے پیشہ ورانہ معاملہ، جو بھی آپ کی سکل ہے، جو بھی آپ کا پیشہ ہے، جو بھی آپ کا کریئر ہے، اس میں آپ جو ہے اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں ان میں کامیابی مل سکے گی، ترقی کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ کریئر میں ترقی اگر لانے کے لیے آپ نے کوئی نیا منصوبہ جو ہے وہ سوچ رکھا ہے، کوئی ایسا پروجیکٹ ہے جس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں یا اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو یقیناً اس میں بھی آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے جو مواقع ہیں
جس کو اپرچونیٹیز کہا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، جن سے آپ فائدہ اٹھانے میں بھی کامیاب رہیں گے، اپنی عزت و توقیر میں بہتری لانے میں بھی آپ کی جو کوششیں ہیں، آپ کی کاوشیں ہیں وہ منزل تک پہنچ سکیں گی۔ آپ کو یہ سارے جو ہے فائدے، یہ مفادات آپ کی ذات کے حد تک آپ کو مل سکیں گے، آپ کو منزل کا حصول بآسانی ممکن ہو سکے گا۔ تو اس لیے ود ان لمٹ رہیے گا، اپنے جو سلسلے ہیں ان کو اس حد تک جو ہے وہ تیزی میں نہیں بدلیے گا، یا اتنا سلو نہیں کیجیے گا کہ دونوں طرف سے پھر آپ کے مفادات جو ہیں یا آپ کے فوائد جو ہیں ان کا حصول ممکن نہ ہو، بلکہ ان کے فوائد کی ریشو ہی بہت زیادہ کم ہو جائے گی۔ تو اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے۔ 9 سپٹمبر کو مشتری اور شمس کی تربیت ہوگی، جس کی وجہ سے آپ مینٹلی تھوڑا کنفیوز ہو سکتے ہیں، آپ کے الوژن آ سکتی ہے، خیالات گڑبڑ ہو سکتے ہیں، یا لوگوں کی باتیں جو ہیں وہ آپ کی پریشانی کا جو ہے نا وہ سبب بن سکتی ہیں۔ ادھر سے بھائی نے مشورہ دے دیا کچھ اور، ادھر سے بہن نے کچھ اور کہہ دیا، والدین نے کچھ اور کہہ دیا، دوست احباب نے کچھ اور کہا، آپ کی اپنی جو چھٹیز ہے وہ کچھ اور کہہ رہی ہے، جبکہ اگر کیلکولیشن ہم کرتے ہیں آن دا بورڈ تو وہ کچھ اور آ رہی ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کو الجھا دیں گی۔ تو اس لیے یا تو اپنے آپ پہ اعتماد کیجیے گا، جو آپ کام کر رہے ہیں اس کو جاری رکھیے گا، اور نیا کوئی بھی سلسلہ شروع کرنے سے جو آپ گریز کیجیے گا، ورنہ یہ سب کی باتیں سن کے پھر آپ کے لیے فیصلہ کرنا جو ہے وہ ممکن نہیں رہے گا، یا اس معاملے کو فی الوقت جو ہے نا کچھ دیر کے لیے، کچھ ٹائم کے لیے آپ کو روکنا پڑے گا۔ 12 اور 13 سپٹمبر کو مریخ اور مشتری تربیت بنائیں گے، جس کے اثرات آپ میں جلد بازی کو جنم دے سکیں گے، عجلت پسندی آپ کے اندر بہت زیادہ آ جائے گی کہ میں یہ کر لوں وہ کر لوں، جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ ایسی تیزی ہوتی ہے جس میں آدمی مارا ماری کی طرف چلا، ایک وقت میں کئی کام وہ شروع کرنا چاہتا ہے، بہت تھوڑے وقت میں زیادہ سے زیادہ اپنے جو ہے نا وہ مفادات جو ہیں ان کا حصول ممکن بنانا چاہتا ہے، ہر چیز کو سمیٹ لینا چاہتا ہے، منزل پہ پہنچ جانا چاہتا ہے، جبکہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے۔ کیوں کہ یہ جو تیزی ہے، یہ عجلت پسندی ہے، وہ آپ کے فیصلے غلط جو ہے نا کرنے کا سبب بنتی ہے، آپ کو خود اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کر کیا رہے ہیں، کیونکہ اس وقت آپ کسی اور خیال میں مگن ہوتے ہیں۔ اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بیسک رولز ہیں، بیسک جو اصول ہیں یا قواعد و ضوابط طے کیے ہوں ان کے خلاف ورزی ہو جاتی ہے۔ جہاں لکھا ہوگا کہ جو ہے وہ اسپیڈ لمٹ 60 کی، تو پتہ چلے گا کہ آپ 120 پہ وہاں چل رہے ہیں، تو پھر آپ کے لیے مشکل آئے گی۔ تو اس لیے اپنے آپ کو سنبھالیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوگا کہ جب آپ تیزی میں ہوں گے تو بہت سارے وعدے آپ پورے کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، کیونکہ آپ کو یاد نہیں رہے گا۔ جب یاد آئے گا تو آپ بہت آگے جا چکے ہوں گے، اور جن کے ساتھ وعدے کیے ہوں گے وہ پیچھے کھڑے آپ کے لیے اچھے الفاظ کا استعمال نہیں کریں گے، اور آپ کے کئی عملی اقدامات بھی جو ہیں وہ عجلت پسندی کا شکار ہو جائیں گے، یعنی تھوڑے کام میں، تھوڑے وقت میں زیادہ کام کرنے کی کوشش جو ہے اس سے بہت ساری غلطیاں سرزد ہو سکتی ہیں۔ یہ غلطیاں جب بڑھیں گی، آپ کو احساس ہوگا، تو پھر آپ کا مینٹل سٹریس بڑھے گا، یہ جو ذہنی دباؤ جو ہے یہ آپ کو جو ہے نا زیادہ آپ کی پریشانی کو بڑھائے گا۔ اور اس کے لیے آپ کو 2 چیزوں سے کام لینا ہے، جلد بازی سے گریز کرنا ہے، روٹین میں چلیے گا، جہاں آپ 10 قدم چلتے ہیں وہ 11-12 قدم چل لیجیے گا، بالکل ٹھیک ہے۔ اب 10 قدم کے بجائے اگر آپ 30 سے 50 قدم چلنے کی کوشش کریں گے تو وہ ممکن نہیں ہوگا، غلطی ہو جائے گی، پاؤں رپٹ جائے گا، چوٹ لگ سکتی ہے اور نقصان ہو سکتا ہے۔ یعنی تیزی جو ہے ضرورت سے زیادہ جو ہے وہ آپ کے لیے پھر مشکلات کا باعث بنے گی۔ تو اپنی عجلت پسندی پہ قابو پائیے گا، جلد بازی کو کنٹرول کیجیے گا، اور ایک اور چھوٹا سا مشورہ کہ مشاورت کرنے کی کوشش کیجیے گا، دوسروں سے مشورہ کر لیجیے گا کہ آپ ایک کام جو ہے وہ 8 گھنٹے کا کام ہے، اس کو ٹھیک ہے آپ 6 گھنٹے میں تو کر سکتے ہیں، بالکل آپ اسکلفل ہیں، انرجیٹک ہیں، کر سکیں گے، لیکن اس کو آدھے گھنٹے میں کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ تو اس لیے مشاورت کیجیے گا، جب آپ مشورہ آپ کو ملیں گے، آپ اپنے ریسورسز کو دیکھیے گا، اپنے سرکمسٹانسز کو، تو آپ کو خود سے سمجھ آ جائے گی کہ نہیں یہ میں غلطی کر رہا ہوں، اس کو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے، اور جو بہتر راستہ ہوگا وہ آپ اختیار کر لیں گے، نقصان سے بھی بچ جائیں گے، مینٹل سٹریس سے بچیں گے، ڈپریشن سے بچ جائیں گے، اور آپ کے معاملات جو ہیں وہ بھی خراب نہیں ہوں گے، بلکہ روٹین میں چلتے رہیں گے۔ تو اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھیے گا۔ برج جدی کیپریکون، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم تارہ زحل جو ہے وہ آپ کے تالے میں موجود ہوگا اور رجت کی حالت میں موجود رہے گا، اور یہ رجت چونکہ کئی مہینوں سے چل رہی ہے، اگلے ہفتے میں
ये रुजत से निकलेगा, फिर ये क्या करेगा उसके बारे में अगले हफ्ते डिस्कस होगी। 9 और 10 सितंबर को ज़ोहल जो है वो मरीख से तसलीस बनाएगा। अब ये ट्राइन जो है इसके असरात जो हैं आपके अंदर गुस्सैलेपन को जन्म देंगे, गुस्सा बढ़ाएंगे, आपको जज्बातियत में इजाफा होगा, चीज़ें चढ़ेंगी, आप लगेगा कि पता नहीं ये क्या हो गया, मैंने ये टाइम ज़ाया कर लिया, ये काम तो ऐसे होना चाहिए था, ऐसा क्यों नहीं हुआ, जबकि इसमें हक़ाइक़ की कमी होगी। आपके अंदर जो लेवल है नेगेटिविटी का वो बढ़ जाएगा, क्योंकि गुस्सा जो है वो आपकी सोचों को हमेशा से जो है वो डोमिनेट करता है, उसको छा जाता है, आपकी सोचें प्रॉपर काम नहीं कर रही होती हैं, आपको सही विजन आपका जो है वो गड़बड़ हो जाता है, आपको नहीं पता चलता कि क्या करना है। इसलिए गुस्से को हराम कहा गया कि ये बहुत सारे नुकसानात का बाइस बनता है। तो अपने गुस्से पे काबू पाइएगा, अपने जज्बात को कंट्रोल में रखिएगा। ये एक तरह की एनर्जी है, इसको आप पॉजिटिव इस्तेमाल इसका कीजिएगा, यकीनन आपको बहुत सारे फ़ायदे मिल सकेंगे। अपनी एनर्जी को वेस्ट होने से बचाइएगा। तो अगर आप अपने जज्बात व एहसासात पर काबू रखेंगे, अपने फ़राइज़ की अदायगी करने की कोशिश करेंगे, उसके साथ साथ अपनी ज़िम्मेदारियां निभाने के लिए आपको कोई रास्ता अगर इख्तियार करना होगा तो वो होगा मियाना रवि का, मोतदिल मिजाजी, यानी आपको बैन बैन चलना है, यानी मिडल में, ना बहुत ज़्यादा तेज़ी अपने अंदर पैदा करके दौड़ लगानी है, ना इतना स्लो होना है कि आप सबसे पीछे रह जाएं। नहीं, जैसे हालात का तकाज़ा है उसके मुताबिक अपने आप को उसके साथ कोऑर्डिनेट कर लीजिएगा। आपके लिए सारे मामलात जो हैं वो बेहतर हो जाएंगे, फ़ायदा मंद हो जाएंगे। और अगर कुछ भी नहीं होगा तो कम से कम आप नुकसान से, गुस्से से, मनफी सोचों से, डिप्रेशन से और इसकी वजह से पैदा होने वाले जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, उनसे अपने आप को बचाने में कामयाब रहेंगे और अपने हफ्ते को मामूल के मुताबिक गुजार सकेंगे। बुर्ज दलो एक्वेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोल मौजूदा हफ्ता में जायज़ा कि 12वें गर्मी क्या पजीर रहेगा। इसके असरात न सिर्फ आपकी कुव्वत फ़ैसला को मुतासर करने का सबब बनेंगे, बल्कि हो सकता है कि यह आपकी परेशानी जो है, क्योंकि डेफिनेट जब कुव्वत फ़ैसला मुतासर होती है तो आदमी के अंदर एक अजीब सी परेशानी पैदा हो सकती है। ये परेशानी जो है आपको मेंटली मज़ीद जो है ना वो डिप्रेशन में ले जाती है, स्ट्रेस पैदा करती है, आपकी सोचें इंतशार का शिकार हो जाती हैं, आपके अंदर इचिंग पैदा होना शुरू हो जाती है, इरिटेशन हो जाती है, क्योंकि समझ नहीं आ रहा होता कि मैं करूं क्या, और अजीब सी बेचैनी और बेकसी लगती है कि आदमी करना क्या चाहता है, बहुत कुछ उसके सामने होता है लेकिन कुछ नहीं कर पा रहा होता, क्योंकि उसकी डायरेक्शन तभी सही होती है जब आदमी ज़हनी तौर पर मजबूत हो, उसका विजन क्लियर हो, उसको दूर तक नज़र आ रहा हो, अपने मंसूबों पे एतमाद हो। जब ये चीज़ें नहीं होगी तो फिर मुश्किल हो जाती है। तो ऐसे में आपके जो मुखलिस दोस्त अहबाब हैं वो आपका साथ दे सकेंगे, आप ख़ुद को संभालने की कोशिश करेंगे। तो जो आपके साथ लॉयल हैं, सिंसियर हैं, आपके दोस्त अहबाब, आपके फैमिली के लोग, वो आपका साथ देंगे। यकीनन आपकी कामयाबी जो है वो कभी भी जो है वो दूर नहीं हो सकेगी, आपको फौरी तौर पर मिल जाएगी। इसके अलावा आपका ज़ैली हकम यूरेनस जो है वो मौजूदा हफ्ते में जायज़ा कि चौथे घर में रहते हुए आपकी तवज्जो अपने घरेलू मामलात, ज़मीन व जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त और उससे रिलेटेड जो भी सिलसिले हैं, कानूनी मामलात हैं, ख़ानदानी मसाइल हैं, उनकी तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल रखेगा। अगर इस दौरान कोई लिटिगेशन आपकी चल रही है, ड्राइविंग आपको करना पड़ती है बाय प्रोफेशन, अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं, ड्राइवर हैं या इससे रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं, तो गाड़ी का ख्याल रखिएगा। अपने आप को बहुत ज़्यादा कूल डाउन कीजिएगा, तहम्मुल के साथ ओवर स्पीड होने की कोशिश नहीं कीजिएगा और कानून की खिलाफ वर्जी करने से बचिएगा, क्योंकि मामलात फिर गलत होंगे। एक छोटी सी इब्तिदा होगी तो फिर उससे ज़्यादा आपका ज़हनी जो डिप्रेशन है, मेंटली स्ट्रेस जो आपका वो बढ़ना शुरू हो जाएगा और बढ़ते बढ़ते आपको मज़ीद डिस्टर्ब करने का सबब बनेगा। 9 और 10 सितंबर को ज़ोहल और मरीख तसलीस बनाएंगे। इनकी वजह से आपके अंदर जज्बातियत जन्म लेगी, गुस्सा पैदा होगा, मारा मारी करने को दिल करेगा। जो जो लोगों के रवैये हैं वो आपको याद आएंगे कि किस वक्त किसने आपके ख़िलाफ़ क्या किया था, कैसे किया था। अब आप चाहेंगे कि उसको ओवरकम करें, उसको सबक सिखा दें। ऐसा नहीं करना है आपने, और इस तरह की मनफी सोचों से अपने आप को बचाना है, अपने फ़राइज़ की अदायगी पर तवज्जो देना है, ज़िम्मेदारियाँ निभाने के लिए अपने आप को कूल डाउन करना है, मुतहम्मिल मिजाजी से काम लेना है और अपने मामलात को सीधा रखना है,
फ़ायदा مند بنانا ہے، یا اپنے معاملات سے جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، اپنے فرائض کی ادائیگی کر رہے ہیں، جو آپ ڈیوٹی کر رہے ہیں، تو یا جو کاروبار کریں اس سے میکسیمم فائدہ حاصل کرنے کی سوچنا ہے، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے، جو چھوٹی موٹی مشکلات ہیں ان کو ذرا تحمل سے لے کے آگے بڑھنا ہے، یا ان کے ساتھ مشاورت کر کے ان پہ قابو پانے کی کوشش کرنا ہے۔ برج ہاتھ پائسس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری موجودہ ہفتہ میں خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ کی عزت و توقیر بڑھانے کا سبب بنے گا، جس کے لیے آپ کئی نئے طریقے بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں نئی چیزیں، نئی سوچ، نئے طریقے، نئے ارادے، نئے منصوبے آ سکتے ہیں، اور ان کا لب لباب ایک ہی ہوگا یہ سارے کام کرنے کا کہ آپ پیسہ کس طرح زیادہ سے زیادہ کما سکتے ہیں، مالی فوائد کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اپنی جو فائنینشیل آپ کی پوزیشن ہے، اپنی مالی حیثیت ہے، اس کو کیسے مضبوط بنا سکتے ہیں، اس کو کیسے مستحکم کر سکتے ہیں، دوسروں سے کیسے اپنے آپ کو آگے لے جانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کا ذیلی حاکم جو نیپچون ہے وہ بدستور رجت کی حالت میں ہی تالے میں موجود رہے گا۔ 12 اور 13 سپٹمبر کو مشتری اور مریخ تربیع بنائیں گے۔ اس تربیع کے جو اثرات ہیں وہ جو مرتب ہوں گے، سامنے آئیں گے، تو اس کی وجہ سے دوسروں کی جانب سے آپ کے جو جاری معاملات ہیں اس میں اگر کوئی دخل اندازی ہوگی، لوگ اپنے نظریات کو امپلیمنٹ کریں گے، اپنے تجربات کو آپ کی جگہ پہ فٹ کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کو سمجھائیں گے، مجبور کریں گے کہ میں نے ایسے کیا تھا، ایسا ہو گیا تھا، میں بیمار ہوا تھا تو میں نے یہ دوائی کھائی تھی، تو اب آپ ہیں تو آپ یہ کر لیں۔ ایسا نہیں ہے، ہر آدمی کی اپنی اپنی سوچ ہے، اپنا اپنا ایک معیار ہے، اپنا اپنا لیول ہے، اس کی بیسک ایجوکیشن ہے، اس کی انوائرمنٹ ہے، اس کا فیملی سرکمسٹانسز ہے، تو وہ اس کے مطابق ہی بات کرے گا۔ تو آپ وہ اس پہ غصہ نہیں کرنا چاہیے، اپنے آپ میں وہ طوفان بدتمیزی جو پیدا ہوتا ہے کہ دل کرتا ہے میں دو لگا دوں، کیا یہ باتیں کیے جا رہے ہیں، چونکہ مشورہ دینا تو بہت آسان کام ہے، تو ہر ایک آپ کو مشورہ دینے کی کوشش کرے گا، تو آپ اپنے آپ کو پریشان نہیں کیجیے گا، ورنہ آپ مینٹلی خاصا جو ہے وہ پریشان ہو جائیں گے، اسٹریس آ جائے گا۔ اور یہ جو غصہ اور جذبات ہیں اس میں آپ دوسروں کی ایسی تیسی کرنے کی پلاننگ بھی کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ خود انیکٹیو ہو جائیں، آپ کے اوپر جو ہے نا وہ آپ کی منفی سوچیں حاوی ہوں، تو یہاں سے آ کے پھر کوئی اصول نہیں رہے گا، آپ سارے قوانین جو ہیں، لا جو ہیں، ان کو آپ بلڈوز کر دیں گے اور اس کے مطابق اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے، دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے، اپنا غصہ نکالیں گے اور دوسروں سے انتقام لیں گے، ان کو مزہ چکھائیں گے جو انہوں نے کیا ہوگا۔ ایسا نہیں ہے، یہ ساری چیزیں میں اتنی ڈیٹیل سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو ایسی صورتحال اگر آ جائیں تو اپنے آپ کو کول ڈاؤن کرنا ہے، ٹھنڈے دل سے آنکھیں کھول کے حالات کو دیکھنا ہے کہ اس کام کے کرنے میں آپ کا فائدہ کیا ہے۔ اگر آپ کو فائدہ نظر آئے تو پھر مشاورت سے کام لیجیے گا، اگر وہاں سے بھی آپ کا ساتھ مل جاتا ہے تو یقیناً پھر آپ ضرور سوچیے گا، لیکن میرا مشورہ ہے کہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کیجیے گا۔ 14 اور 15 سپٹمبر کو مریخ اور نیپچون مقابلہ کی حالت میں سامنے آئیں گے، جس کا سب سے بڑا اثر جو ہے وہ آپ کی صحت پہ جو ہوگا، آپ کی جسمانی صحت، آپ کی فزیک جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگی، اس پہ جب اثرات مرتب ہوں گے تو پھر ڈیفینیٹ بندے کو موو کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے، وہ توانائی، وہ جو اندر انرجی ہوتی ہے وہ چونکہ بندے کو میسر نہیں ہوتی ہے، بندہ ذہنی طور پہ بڑا پاورفل سمجھتا ہے اپنے آپ کو، جب قدم اٹھاتا ہے تو ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں، آدمی مجبور ہو جاتا ہے، تو اس لیے پریشان نہیں ہونا، اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے، کسی لاپرواہی اور سستی سے کام نہیں لینا ہے، چونکہ وہ کہتے ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے، تو اس لیے اپنی جان کو قائم رکھیے گا، کھانے پینے میں محتاط رہیے گا، اور خاص طور پہ ڈاکٹر کی جو یادات ہیں تو ان کو ضرور فالو کیجیے گا، کیونکہ ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ ایک ایکسپیرئنس بندہ ہے، اس کا تجربہ آپ سے زیادہ ہے، اس کی ایجوکیشن ہے، تو اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ تو یہ چیزیں جب آپ کریں گے تو یقیناً اس کے رزلٹ بھی آپ کے سامنے بہت اچھی حالت میں آئیں گے، اور آپ اپنے آپ کو مینیج کرنے میں کامیاب رہیں گے، بلکہ اپنی کامیابیوں کے حصول میں کامیاب ہو سکیں گے، دو کامیابیاں۔ تو اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا، اگلے ہفتے تک اجازت دیجیے گا۔ عامر میاں اور ایسٹرو ہوپ حاضر ہوں گے اگلے ہفتے آپ کے سامنے، اس وقت تک کے لیے وزٹ کرتے رہیے گا astro-hope.pk۔ اللہ حافظ۔